अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम जाहिद रियाज है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, डोनाल्ड ट्रंप का बनाया गया पीस बोर्ड जो है उसके अंदर पाकिस्तानी वजीर आजम जनाब शहबाज शरीफ साहब ने दस्तखत कर ली हैं और पाकिस्तान ने मेंबरशिप हासिल कर ली है। लेकिन हम पाकिस्तानियों को हमारी ये बदकिस्मती है, हमें तो ये भी पता नहीं होता कि हम जिसको वोट दे रहे हैं उसको वोट मिलेंगे, उसकी टोकरी में से निकलेंगे या नहीं निकलेंगे। हम जिसको वजीर आजम पाकिस्तान बनाना चाहते हैं वो बनेगा या नहीं बनेगा। हम जिसको वजीर आला पंजाब बनाना चाहते हैं वो बनेगा या नहीं बनेगा। हम जिसको वजीर आला बलोचिस्तान बनाना चाहते हैं वो बनेगा या नहीं बनेगा। हम वोट दे के जिसको वजीर आला सिंध बनाना चाहते हैं वो बनेगा या नहीं बनेगा। हम वोट दे के जिसको वजीर आला केपी के बनवाना चाहते हैं क्या वो बनेगा या नहीं बनेगा। इसलिए हमारी तो ये बदकिस्मती है, हमारे साथ तो शुरू से ऐसे ही होता आ रहा है। वो जैसे एक शेर है ना कि मेरे साथ ऐसा ही हमेशा से होता आ रहा है बचपन से कि जब मैं खरीदने की ताकत में आता हूं तो मेरे पसंद का जो खिलौना होता है वो बिक जाता है। तो पाकिस्तानियों के साथ ऐसे ही होता आ रहा है। अब पाकिस्तानियों को कोई पता नहीं है कि उस जो डोनाल्ड ट्रंप का पीस बोर्ड है उसके अंदर हमने मेंबरशिप ली है, आया कि हमने 3 साल की ली है या हमने मुस्तकिल ली है। अगर हम 3 साल के लिए लेते तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट थी। अगर हम मुस्तकिल लेते तो फिर हमें $1 अरब देना पड़ना था। इसीलिए मुझे ये लग रहा है कि चूंकि हम एक ढेला एक टका देने की हैसियत में नहीं है, पाकिस्तान क्योंकि नाजुक मोड़ से तो गुजर ही रहा था ना, फिर उस नाजुक मोड़ के अंदर जो है जुनैद सफदर की शादी भी आ गई। उस जुनैद सफदर की शादी के अंदर फिर मरियम नवाज भी खवातीन है। अब मरियम नवाज को जब अपनी उसकी शादी हुई थी उस वक्त उसको दुल्हन बनने का टाइम नहीं मिला था। उस वक्त उसको सज धज के दुल्हन बन के अपना ससुराल जाने का मौका नहीं मिला था, टाइम नहीं मिला था। इसलिए वो बेचारी उस वक्त कहीं हदीका यानी के सलून में नहीं गई थी तैयार होने के लिए, कहीं किसी और जगह पे नहीं गई थी कि वह तैयार होके तो फिर वो बेचारी कैप्टन सफदर की दुल्हन बन के जाती। इसलिए उसको दूसरी दफा मौका मिला है उसके अपने बेटे की शादी में तैयार होने का। फिर उसने भी तैयार होना है। फिर जो दूसरी मरियम औरंगजेब है उसने भी होना, हिना परवेज भट्ट, सानिया आशिक, अज़मा बुखारी, उज़मा कारदार, पता नहीं कितनी है इनकी। तो उन सब ने बिचारियों ने तैयार होना है। तो पैसे तो वहां लगते हैं ना हमारे पास इसलिए पैसे तो है नहीं। नाजुक मोड़ से पहले गुजरा था जुनैद सफदर की शादी, फिर बीच में आ गई। इसीलिए मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान ने फ्री वाली मेंबरशिप हासिल की होगी 3 साल वाली। लेकिन आप ये देखें पीस बोर्ड बना है किसके लिए? गजा के लिए, फलस्तीन के लिए, मुसलमानों के लिए। लेकिन उसके अंदर अगर कोई बोला है ना वहां पे तुर्की बोला, ना सऊदीया, दुबई, ना पाकिस्तान, कोई भी नहीं बोला। अबे यार इतनी खुशामदे कर रहे हो डोनाल्ड ट्रंप की, उसको पीस जो नोबेल पीस प्राइज है वो देने के लिए तुम लोग तैयार थे, दोबारा नॉमिनेट कर दिया उसको जनाब शहबाज शरीफ साहब ने। तो इतना तो कर लेते, वो जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है उसके अंदर जो एग्जीक्यूटिव मेंबर थे उसके अंदर पाकिस्तान का नाम ही शामिल करवा देते, उसके अंदर पाकिस्तानी बंदा भी कोई बिठा देते। एटलीस्ट शहबाज शरीफ की तो कोई औकात ही नहीं है ना। शहबाज शरीफ ना बैठता, हमारे आर्मी चीफ साहब बैठ जाते, हमारे जनरल हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब बैठ जाते, वो भी नहीं बैठ सके। वो भी नहीं आई। वो जैसे शहबाज शरीफ साहब खुशामद कर रहे थे ना डोनाल्ड ट्रंप की, वो नजर नहीं आई। हाँ, अलबत्ता जब साइन कर रहे थे ना सारे वज़राए आज़म आके, जब शहबाज शरीफ की बारी आई तो फिर शहबाज शरीफ ने कहा वो देखे ऐसे उंगली करके, वो देखे बैठे हैं हमारे CDF चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनाब हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब। फिर वहां पे डोनाल्ड ट्रंप मुस्कुराए और हाय ऐसे बोला। तो फिर उसको पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और जितना सोशल मीडिया उसके ऊपर पटवारी हजरात जो हैं वो और मंसूर अली खान लौंडे लपाड़े जैसे सहाफी उसको कह रहे थे कि पाकिस्तान की देखें बहुत बड़ी कामयाबी है, इससे पाकिस्तान के अंदर आटा सस्ता हो जाएगा, इसके अंदर इससे पाकिस्तान के अंदर मजदूरी महंगी हो जाएगी, मुर्गी सस्ती हो जाएगी, सब्जियां भी सस्ती हो जाएंगी, गंदम भी सस्ती हो जाएगी, खाद स्प्रे भी किसान के लिए सस्ती हो जाएगी। हम अगर पेट्रोल डलवाते हैं बाइक के अंदर, गाड़ी के अंदर, वो भी हमें सस्ता मिलेगा। पाकिस्तानियों का जो ग्रीन पासपोर्ट है उसकी वैल्यू डबल ट्रिपल हो जाएगी। बड़ी कामयाबी मिल गई हमें। क्यों? क्योंकि हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब को डोनाल्ड ट्रंप ने हाय बोला है। अब इस हाय के अंदर मैं कहता हूं उसी डोनाल्ड ट्रंप की हाय ही निकल जाती ना, वो अच्छा था। अब ये है हमारे साथ जुल्म, ये है हमारे साथ ज्यादती,
کہ فلسطین کے لیے بن رہا ہے بورڈ, اس کے اندر نہ کوئی مسلمان ہے, نہ کوئی فلسطینی ہے, نہ کوئی غزہ سے ہے. ہاں البتہ غزہ کے جو سیکیورٹی کے جو وہاں پہ صدر ہیں, انہوں نے ملاقات کی ہے جو رشیا کا وزیر اعظم ہے وہ کیا کہتے ہیں ولادیمیر پوٹن, اس کے ساتھ. اس نے یہ کہا ہے کہ پاکستان جو فلسطین ہے اس کو رشیا نے 1988 کے اندر جو ہے وہ ایک ریاست تسلیم کر لیا تھا, 1988 کے اندر ریاست تسلیم کر لیا تھا. اب اس کے لیے یہ حل ہے کہ فلسطین کو ایک آزاد خود مختار ریاست جو ہے وہ تسلیم کیا جائے, تو پھر ہم اس کے اندر جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے. ہاں ہم مستقل پارٹنرشپ جو ممبرشپ ہے وہ لینا چاہ رہے ہیں. اس کے لیے جو $1 ارب ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ہمارے کافی سارے جو ہے وہ چیزیں جو ہے ہڑپ لی تھی, ہمارے جو اثاثے تھے وہ ہڑپ لیے تھے اور منجمد کر لیے تھے. تو ان اثاثوں سے جو پیسے نکلتے ہیں $1 ارب وہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نکال لیں. تو ہم اس کے لیے سائن ہم کر رہے ہیں اور ہم مستقل ممبرشپ جو ہے وہ لے رہے ہیں. چلیں کوئی تو بولا نا, مسلمان نہیں ہے, بولا تو ہے نا. کیوں بولا ہے؟ آپ کو یاد ہے اس وقت رشیا کی لڑائی چل رہی تھی, ہمارے جناب عمران احمد خان نیازی صاحب گئے تھے رشیا کے جو وزیر اعظم, اس کے ساتھ ملاقات کی تھی, اس کے ساتھ معاہدے کرنے تھے, تیل سستا لینا تھا. تو جب وہاں سے واپس آئے تو پھر ڈونلڈ ٹرمپ کی کال آ گئی. اس وقت آئی تھنک وہ جو بائیڈن کی کال آ گئی جناب قمر جاوید باجوہ صاحب کو کہ یہ آپ نے کیا کیا ہے, ہماری اجازت کے بغیر جناب عمران احمد خان نیازی چلے گئے ہیں وہاں پہ رشیا کے اندر. تو پھر وہاں پہ قمر جاوید باجوہ صاحب نے بتایا کہ وہ جی ہمارے سے پوچھ کے نہیں گئے. ابے تم سے کیسے پوچھ کے جاتے, تم کون ہو؟ وزیر اعظم تو نہیں ہو نا, وزیر اعظم تو عمران احمد خان نیازی تھا, اس نے اپنی مرضی ہی کرنی تھی نا. تو پھر جب عمران احمد خان نیازی واپس آئے تو پھر آپ کو پتہ ہے عدم اعتماد کے ذریعے جو ہے عمران احمد خان نیازی کی حکومت ختم کی گئی. تو وہ والا جو رشیا کا صدر ہے, وزیر اعظم ہے پوٹن, اس نے جو ہے وہ فلسطین کے حق میں آواز اٹھائی ہے, اس نے بات کی ہے. باقی شہباز شریف صاحب نہیں کر پائے. شہباز شریف صاحب کیسے کریں گے؟ دیکھیں ہمارے پاس جو طاہر القادری صاحب ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ اگر نون لیگ کا اقتدار ختم نہ کیا گیا, اگر شریف خاندان کا اقتدار ختم نہ کیا گیا تو پھر یہ پاک فوج کو پنجاب پولیس بنا دیں گے. اب پاک فوج پنجاب پولیس ہی بن گئی ہے. اب پاک فوج کو یہ گورنمنٹ سعودی عرب کی حرمین شریفین کی سیکیورٹی کے لیے بھیج سکتا ہے. اچھی بات ہے, پاکستان کی فوج کی ایک کامیابی ہے, اس کو ہم سراہتے ہیں, اس کو ہم سمجھتے ہیں, ہر پاکستانی سمجھتا ہے کہ یہ اچھی کامیابی ہے. لیکن غزہ کے اندر غزہ کی فورسز کو ڈی ویپنائزڈ کرنا یہ اچھی بات نہیں ہے, یہ ہمارے لیے کامیابی نہیں ہے, یہ ہمارے لیے ناکامی ہے. پھر وہ آرمی ہماری باہر جا سکتی ہے ڈی ویپنائز کرنے کے لیے ان کو, غزہ کی فورسز کو, لیکن وہی ہماری آرمی گل پلازا کراچی کے اندر جل رہا ہے, سڑ رہا ہے, اور ہمارے جناب سارے وزیر اعظم اور یہ نائب وزیر اعظم صدر بلو رانی یہ ساری جو ہے وہ جنید صفدر کی شادی کے اندر مصروف ہیں. یہ ہیں ہماری ترجیحات. ہم ڈی ویپنائز کرنے غزہ پہنچ سکتے ہیں, لیکن ہماری آرمی اس کو گل پلازا کو آگ سے بچانے کے لیے نہیں پہنچ سکتی. ہمارے پاس اتنے پیسے ہیں کہ ہم مہنگے سے مہنگے ساڑیاں, فراق, لہنگے, پتہ نہیں کیا سے کیا عورتوں کے کپڑے ہوتے ہیں. اب ہم تو مرد ہیں بھائی, ہمیں تو کیا پتا کہ عورتیں کون کون سے کپڑے پہنتی ہیں. ہاں بلو رانی ٹائپ جیسے ہے نا, بلاول بھٹو, ان کو پتا ہوگا کہ کیا کیا, لیکن ہمیں اتنا تو پتا ہے نا ہر انسان کو کہ یار انڈیا سے کپڑے مہنگے آئے ہیں. ہمارے پاس اس چیز کے لیے پیسے ہیں. ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ ہم کراچی کا جو ہب ہے مین, اس کے اندر ہزاروں کی تعداد میں دکانیں تھی اس پلازے کے اندر, ہم اس پلازے کو بچا سکتے. ہمارے پاس اس چیز کے لیے ٹینک کے لیے پانی نہیں تھا. ہمارے پاس جناب نواز شریف کے اوپر پھول جھڑکنے کے لیے ہیلی کاپٹر آ جاتے ہیں. پھر جو ایئر فورس کے طیارے ہیں وہ اسپیشل جاپان چلے جاتے ہیں مریم نواز کو لے کے, شہباز شریف کو لے کے. یہ ہمارے حالات ہیں. اللہ تعالیٰ خیر کرے گا, عمران خان کی سلطنت واپس انشاءاللہ آئے گی.
پھر یہ سارے معاملات جو ہے نا وہ ان کا بدلہ انشاءاللہ لیا جائے گا، اچھے طریقے سے ان کو ٹھیک کیا جائے گا۔ باقی پی ٹی آئی والوں، ویڈیو کو لائک، کامنٹ کے اندر اپنا قیمتی پیغام، چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرنا ہے۔ آپ لوگوں نے 1 مہینے کے اندر 1000 سبسکرائبر لازمی پورا کروانا ہے۔ والسلام۔